दोस्तों, मियाँ बीवी के ताल्लुक से हम बिस्तरी के कुछ ऐसे मसले मसाइल जिनका जानना हम सबको बेहद ज़रूरी है, मगर हम वो जानते नहीं। क्योंकि दीनी किताबें हम पढ़ते नहीं और आलिम से या हाफिज से पूछने में हमें शर्म आती है। मगर अजीब बात है कि मसला पूछने में तो हमें शर्म आती है, मगर वहीं गैरत और वही शर्म उस वक्त कहाँ मर जाती है जब दूल्हा अपने दोस्तों को और दुल्हन अपनी सहेलियों को पूरी अपनी पहली रात की कहानी सुनाते हैं। खैर, ये सब दुनियावी बातें हैं, इनसे हमें बचना चाहिए। हम बिस्तरी के ताल्लुक से कुछ ऐसे काम हैं दोस्तों जो हमारे घर की खुशियों को उजाड़ देते हैं, हमारी औलादों को तबाह, हलाक और बर्बाद कर देते हैं। इन कामों से भी हमें बचना चाहिए। दिल से इस वीडियो को एक लाइक कर दें, और अगर आपने अभी तक हमारा चैनल राहे इल्म को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लें ताकि हमारी अपलोड होने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए दोस्तों, अब हम जान लेते हैं हम बिस्तरी के कुछ ख़ास मसले मसाइल। मेरे दोस्तों, मर्द का अपनी औरत की छाती को मुँह लगाना जायज़ है, मगर इस तरह के दूध हलक से नीचे ना उतरे क्योंकि ये हराम है। लेकिन अगर ऐसा हो भी जाए कि दूध हलक से नीचे उतर गया तो उस वक्त तौबा करे, मगर इससे निकाह पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। इसकी दलील फतवा रिजविया में देखी जा सकती है। दूसरा मसला सुनिए। मर्द और औरत को एक दूसरे का सतर देखना यानी कि शर्मगाह देखना या छूना जायज़ है, मगर हुक्म यही है कि मकाम मखसूस की तरफ ना देखा जाए क्योंकि इससे निस्यान का मर्ज होता है। निस्यान एक आँखों की बीमारी है जिससे आँखों की रोशनी ख़त्म हो जाती है। इसकी दलील रद्दुल मुख्तार में देखी जा सकती है। अगला मसला सुने। मर्द नीचे हो और औरत ऊपर हो, यह तरीका हम बिस्तरी करने का हरगिज़ सही नहीं है क्योंकि इससे औरत के बांझ हो जाने का खतरा है। अब यहाँ पर आपको बांझ होने का मतलब नहीं समझाया जाएगा क्योंकि बांझ होना हर औरत बाखूबी जानती है। अगला मसला आप लोग सुनिए जो कि बेहद ज़रूरी है। आला हज़रत इमाम इश्क व मोहब्बत फरमाते हैं कि औरत के अंदर मर्द के मुकाबले 100 गुना ज़्यादा शहवत है, मगर उस पर हया को यानी कि शर्म को मुसल्लत कर दिया गया है। तो अगर मर्द जल्दी फारिग हो जाए हम बिस्तरी से तो फ़ौरन उसी वक्त अपनी बीवी से जुदा ना हो बल्कि कुछ देर ठहरे रहे फिर अलग हो। इसकी दलील भी फतवा रिजविया में देखी जा सकती है। अगला मसला सुनिए। अगर उस जगह यानी कि उस कमरे में जहां हम बिस्तरी की जा रही है वहां पर कुरान की आयत लिखी हुई है, अक्सर ऐसा होता है कि कुरान की आयत के नक्शा या काबे शरीफ या मदीना शहर का नक्शा हमारे कमरे में जहां तहां लगे होते हैं, तो जब तक उस पर कोई कपड़ा ना डाला जाए उस कमरे में सोहबत करना या फिर हम बिस्तरी करना या बरहना होना बेअदबी है। हाँ, अगर कुरान गिलाफ में है तो इससे कोई हर्ज नहीं है। मेरे अजीज दोस्तों, क़िबला रुख होकर मिस्तरी करना भी सख्त मना है और शायद यही वजह है जिसकी वजह से हमारे घरों से खुशियाँ उठ जाती है और घरों में नहूसत आ जाती है। हुजूर सैयदना इमाम मोहम्मद गजाली रहमतुल्लाह ताला अलैह फरमाते हैं, हम बिस्तरी के आदाब में से एक आदाब ये भी है कि क़िबले की यानी कि काबे शरीफ की तरफ मुँह ना हो। और आला हज़रत इमाम इश्क मोहब्बत फरमाते हैं कि क़िबले की तरफ मुँह करके हम बिस्तरी करना ये मकरूह है और खिलाफ़े अदब है। और इसकी वजह यह है कि क़िबले की ताज़ीम हर मुसलमान पर लाजिम और ज़रूरी है, इसलिए कि बंदा क़िबले की यानी कि काबे शरीफ की तरफ मुँह करके अपने परवरदिगार की इबादत करता है। और क़िबले की तरफ थूकना या पेशाब करना या पाखाना करना इन सब चीज़ों से मना किया गया है। लिहाजा अदब यही है कि हम बिस्तरी के दौरान काबे शरीफ की तरफ मुँह ना करें। नंगे होकर हम बिस्तरी करना कैसा है? प्यारे दोस्तों, मुबाशरत यानी कि हम बिस्तरी के दौरान मर्द और औरत कोई चादर वगैरह ओढ़ ले, जानवरों की तरह नंगे होकर हम बिस्तरी ना करें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, तुम में से जब कोई अपनी बीवी के साथ हम बिस्तरी करे तो पर्दा कर ले। अगर बेपर्दा होगा तो फरिश्ते हया की वजह से बाहर निकल जाएंगे और शैतान दाखिल हो जाएगा। अब कोई बच्चा अगर पैदा होगा तो शैतान की उसमें शिरकत होगी। सोचिए, इंसान की जरा सी लापरवाही कहाँ तक नुकसान का सबब बन जाती है। गालिबन जमाने में जो शर्म हया का जनाजा उठता जा रहा है उसकी सैकड़ों वजूहात में से ये भी एक वजह रही हो कि मुबाशरत नंगी होकर की गई और इसका असर नस्ल में आया। नतीजा यह कि शर्म हया को मौजूदा नस्ल ने जिंदा दरगोर कर दिया है। हम बिस्तरी के दौरान शर्मगाह देखना या छूना कैसा है, इसके बारे में आप लोग तफसील से जानिए। मियाँ बीवी को सोहबत यानी कि हम बिस्तरी के वक्त एक दूसरे की शर्मगाह को छूना जायज है, बल्कि नेक नियत से हो तो मुस्तहब और सवाब भी है। मर्द अपनी बीवी के हर हिस्से को छू सकता है और बीवी भी अपने शोहर के हर
حصے کو چھو سکتی ہے، چاہے وہ صحبت یعنی کہ ہم بستری کے ساتھ ہو یا پھر بعد میں ہو، کسی بھی وقت میں ہو۔ مرد اور عورت کو ہم بستری کے دوران ایک دوسرے کی شرمگاہ کو نہیں دیکھنا چاہیے، کیونکہ اس سے بچنا ہی مستحب ہوگا۔ اس کے بہت سارے نقصانات ہیں۔ حدیث شریف میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ارشاد فرماتی ہیں کہ حضور کی وصال ہو گیا، مگر نہ انہوں نے کبھی بھی میری شرمگاہ اور نہ میں نے آپ کی شرمگاہ دیکھی۔ ایک حدیث شریف میں اور ہے، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، تم میں سے جب کوئی اپنی بیوی سے مباشرت یعنی کہ ہم بستری کرے تو شرمگاہ نہ دیکھے، اس سے آنکھوں کی بینائی چلی جاتی ہے۔ اس پوائنٹ کو لے کر اس مسئلے کا ذکر ویڈیو کے شروع میں ہی آپ کو بتا دیا گیا ہے۔ پیارے دوستو، بہرحال ہمیں ہم بستری کے وقت بہت احتیاط برتنی چاہیے اور ہمیشہ یاد رکھیں کہ جو سنت طریقہ ہے ہم بستری کا، ہم لوگ اس کو اپنائیں، جس سے کہ جب حمل ٹھہرے تو جو بچے کی پیدائش ہو، وہ چاہے لڑکا ہو یا لڑکی ہو، اس کے اندر شرم مسلط ہو اور وہ بچہ اور بچی آپ کے گھر میں آ کر برکتوں کا ذریعہ بنے، اس کے ساتھ میں شیطان کی شریک نہ ہو۔ تو ان باتوں کا آپ لوگ خاص کر کے خیال رکھیں، اور جب بھی ہم بستری کیا کریں تو ہم بستری کی چھوٹی سی دعا ہے اس کو یاد بھی ضرور کر لیں۔ اگر وہ دعا آپ لوگوں کو یاد نہ ہو تو آپ لوگ پیارے عزیز دوستو بسم اللہ شریف کو پڑھ کر ہم بستری شروع کیا کریں، اور بہتر طریقہ یہی ہے کہ ہم بستری سے فوراً پہلے سطر کھولنے یعنی کہ کپڑے نیچے کرنے سے پہلے ہی آپ لوگ بسم اللہ شریف پڑھ لیا کریں۔ اس سے بھی بہتر طریقہ یہ ہے کہ جب آپ لوگ کمرے میں داخل ہو رہے ہوں، ہم بستری کی آپ کی نیت ہو، تو کمرے سے باہر ہی آپ لوگ بسم اللہ شریف پڑھیں، جس سے کہ شیطان جو ہے وہ آپ کے ساتھ میں اندر ہم بستری میں شریک نہ ہو سکے۔ دوستو، ایک ساتھی نے سوال پوچھا کہ ہماری شادی کو 6 سال ہو چکے ہیں اور ہم دونوں میاں بیوی جسمانی لحاظ سے بالکل صحت مند ہیں، ہماری شادی شدہ زندگی بہت اچھی چل رہی تھی، لیکن اب کچھ عرصے سے میری بیوی بغیر کسی شرعی عذر یا بیماری کے مجھے آپسی تعلقات قائم کرنے نہیں دیتی اور کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر مجھے ٹال دیتی ہے۔ تو اب شرعی طور پر میرے لیے اس کا کیا حکم ہے؟ تو میرے دوستو، اس سلسلے پر شرعی مسئلہ یہ ہے کہ نکاح کے بعد آپسی تعلقات قائم کرنا یہ نکاح کے مقصد میں سے ہے۔ نکاح ہوتا اس لیے ہے کہ مرد اور عورت حلال طریقے سے اپنے شہوت کو پورا کرے اور شوہر کی جنسی خواہشوں کو پورا کرے، یہ بیوی کی ذمہ لازم ہے۔ اگر کوئی عورت بغیر کسی عذر اور بیماری کے شوہر کو اپنے پاس آنے سے روکتی ہے تو اس کا ایسا کرنا نہ صرف ناجائز ہے بلکہ وہ ایسا کر کے خود اپنے ہاتھوں سے اپنا بسا بسائے گھر کو تباہ کر رہی ہے۔ جو عورت شوہر کے بلانے کے باوجود اس کے پاس نہ جائے تو ایسی عورتوں کے لیے احادیث میں بڑی سخت سزا ہے۔ چنانچہ بخاری شریف کی روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب شوہر نے بیوی کو اپنے پاس بستر پر بلایا اور وہ نہ آئی اور شوہر نے غصے اور ناراضگی میں رات گزار دی تو ایسی عورتوں پر صبح تک آسمان کے فرشتے لعنت کرتے رہتے ہیں۔ مسلم شریف کی روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھا کر فرمایا کہ قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے کہ جو شخص اپنی بیوی کو اپنے پاس بستر پر بلائے اور وہ بیوی آنے سے انکار کر دے تو اللہ تعالیٰ اس عورت سے ناراض رہتا ہے یہاں تک کہ شوہر اس سے راضی ہو جائے۔ اسی طرح تیسری حدیث ہے ترمذی شریف کی، حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب کوئی مرد اپنی بیوی کو اپنی حاجت کے لیے بلائے تو وہ ضرور اس کے پاس آئے، اگرچہ وہ تندور پر روٹیاں ہی کیوں نہ بنا رہی ہو، یعنی تمام کاموں پر شوہر کی خواہش کو ترجیح دے۔ باقی اگر بیوی میں شوہر کی جنسی خواہش کو پوری کرنے کی ہمت نہیں ہے، وہ بیمار ہے اور شوہر ایک سے زیادہ بیویوں کے درمیان عدل و انصاف کے ساتھ مالی اور جسمانی حقوق ادا کرنے کی طاقت رکھتا ہو تو پھر اس کے لیے ایک اور نکاح کرنے کی اجازت ہوگی تاکہ وہ اپنی جنسی ضرورت حلال طریقے سے پوری کر سکے۔ تو امید کرتے ہیں کہ دوستو ہماری پوری ویڈیو آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ دل سے اس ویڈیو کو لائک کر کے تمام مسلمانوں میں، تمام معاشرے میں اس ویڈیو کو شیئر کریں تاکہ وہ لوگ بھی ان ہم بستری کے مسئلوں کو جان سکے۔ تو دوستو ملاقات ہوگی انشاءاللہ تعالی پھر کسی نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت ہی زیادہ خیال رکھیں۔ السلام علیکم، اللہ حافظ۔